बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं जवाद बाकिर। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की और अब खबरों की तफसीलात। मर्दान में क्रश प्लांट में माइनिंग के दौरान बारूदी मवाद फटने से 3 मजदूर का जाँ बहक हो गए। इलाका वकीलों ने अपनी मदद आग के तहत तीनों लाशों को मलबे से निकालकर मर्दान अस्पताल मुंतकिल कर दिया। हादसा गफलत और लापरवाही की वजह से पेश आया। कोरोना वायरस की तीसरी लहर के वार शिद्दत से जारी। खानेवाल में तमाम पब्लिक ट्रांसपोर्ट में SOPs की धज्जियां उड़ाई जाने लगी। शहर में आने वाली पब्लिक ट्रांसपोर्ट में ना तो मास्क और सैनिटाइजर का इस्तेमाल करवाया जाता है और ना ही मुसाफिरों से अमल दरामद करवाया जाता है। मजीद तफसीलात बता रहे हैं इस हवाले से अदनान रसूल। जी अदनान, बताइएगा क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ अयूब चौक खानेवाल में। कोरोना वायरस की तीसरी लहर जो अपने कोरोना के वार जारी रखे हुए है, उसके साथ साथ खानेवाल शहर में मरीजों की तादाद भी बढ़ रही है। अगर कोरोना SOPs के हवाले से बात की जाए तो खानेवाल शहर में जो तकरीबन जितनी भी खानेवाल शहर में जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट आती है, जिसमें ये PSV बसेस हैं, उसके साथ वैगन्स हैं, उसमें किसी भी किस्म का कोरोना SOPs का नहीं ख्याल रखा जाता। ना ही किसी जो सवारी होती है उसको मास्क पहनाया हुआ, ना सैनिटाइजर का इंतजाम किया गया। जो बस के जो अमला है वो उनकी जानिब से गाड़ियों के अंदर खचाखच भेड़ बकरियों की तरह सवारियों को भर दिया जाता है, जिसकी वजह से कोरोना फैलने के खदशात बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं। और खानेवाल शहर में अगर से RTA हिना रहमानी की बात करें तो उन्होंने गुज़श्ता और उनके खिलाफ कार्रवाई भी की। उसके कार्रवाई के बावजूद भी ये लोग इस पर किसी भी किस्म का अमल दरामद नहीं रखे ट्रांसपोर्टर, जिसकी वजह से कोरोना वायरस के खदशात जो बढ़ते जा रहे हैं। और खानेवाल में कोरोना के वार है वो शिद्दत से भी जारी है। अगर यहाँ पर बात की जाए SOPs के हवाले से, बसों के अंदर वो किसी भी किस्म का ना कोई सैनिटाइजर ना कोई मास्क का इंतजाम किया गया है, और जिसकी वजह से ये खदशात बढ़ रहे हैं। और खानेवाल के जो लोग हैं वो भी इस पर खासा अमल दरामद करते नजर। अगर शहरों में देखा जाए तो खानेवाल के शहरियों को बगैर मास्क के और बगैर SOPs के जो लोग हैं खानेवाल शहर में घूमते नजर आते हैं, जो एक सवालिया निशान है खानेवाल के शहरियों के लिए। और इससे कोरोना के जो है जो वार है वो अपने शिद्दत से जारी हैं और कोरोना वायरस के बढ़ने के खदशात भी हैं। जी, कोरोना के वार शिद्दत से जारी हैं। अदनान रसूल, तमाम तफसीलात अपडेट करने का बहुत शुक्रिया। मुजफ्फरगढ़ अलीपुर सर्कल में दर्जनों जराइम पेशा अफराद गिरफ्तार, 17 मोटरसाइकिल समेत 20 लाख नकदी और मनशियात बरामद कर ली गई। SDPO अलीपुर मियां यूसुफ हारून का कहना था कि अलीपुर सर्कल ने एक हफ्ते के दौरान जराइम पेशा अनासिर के खिलाफ बड़ी कार्रवाई करके मुल्जिमान के कब्जा से 17 मोटरसाइकिलों समेत 21 लाख से जायद माल मसरूका बरामद कर लिया, जबकि बदनामी जमाना मुनशियात फरोशों को गिरफ्तार करके 10 किलोग्राम से जायद मुनशियात भी बरामद करवा ली गई है। SDPO अलीपुर का कहना था कि हर पुलिस मुलाजिम जराइम पेशा अनासिर के खिलाफ कार्रवाई में सफ़े अव्वल में रहकर अपना बेहतरीन किरदार अदा कर रहा है। डिवीजनल सुपरिटेंडेंट ऑफिसर मोहम्मद नासिर खलीली का डिवीजनल अफीसरान के हमरा छांका मांगा रेलवे स्टेशन का दौरा। ऑफिसर ने रेलवे स्टेशन की इंस्पेक्शन, मुसाफिरों को सफरी सहूलियात का जायजा लिया। अल्लामा इकबाल ट्रेन में मुसाफिरों की टिकट चेक और सहूलियात के मुतालिक पूछगिछ। आपको बताएं कि डिवीजनल सुपरिटेंडेंट पाकिस्तान रेलवे लाहौर डिवीजन मोहम्मद नासिर खलीली ने डिवीजनल अफसरान के हमरा छांका मांगा सेक्शन का तफसीली मुआयना किया। स्टेशन पर ऑपरेशनल और कमर्शियल रिकॉर्ड, स्टेशन की आमदनी, रिजर्वेशन ऑफिसर, जबकि ऑफिस स्टेशन बिल्डिंग्स, ट्रैक की अलॉटमेंट और अलाइनमेंट की, और इसके अलावा ट्रैक के क्रूज ब्रिजेस के अलावा मुसाफिरों के लिए दस्तयाब सहूलियात का भी जायजा लिया गया और साथ ही साथ सहूलियात में बेहतरी के इकदाम की हिदायत भी की गई। उन्होंने रेलवे स्टेशन पर कमर्शियल स्टाफ को फेयर टिकट क्रॉस चेकिंग के हवाले से खुसूसी हिदायत दी। पत्तों की शहर और गिरदो नवाब में रमजानुल मुबारक की आमद से पहले महंगाई का तूफान, अशियाए खुरोनोश की कीमतें आसमान को छूने लगी। सब्जियां, फल, दालें, चीनी, घी, मुर्गी के गोश्त की कीमतों में इजाफा। दुकानदार सरकारी लिस्टों की बजाय मनमाने रेट वसूल करने लगे। अलीपुर रेस्क्यूअर्स टीम की जानिब से फिटनेस टेस्ट का इनकाद। रेस्क्यू इंचार्ज का कहना था कि फिटनेस को बरकरार रखने के लिए रोजाना की बुनियाद पर वर्जिश करवाई जाएगी। अलीपुर में मोहम्मद अख्तर खान, रेस्क्यू इंचार्ज अलीपुर की ज़ेरे निगरानी तमाम रेस्क्यूअर्स का फिजिकल फिटनेस टेस्ट का इनकाद किया गया, जिसमें 1 मील दौड़ और मुख्तलिफ किस्म की एक्सरसाइज कराई गई। रेस्क्यू इंचार्ज अलीपुर ने कहा कि अपनी फिटनेस को बरकरार रखने के लिए रोजाना की बुनियाद पर वर्जिश को मामूल बनाएं ताकि सेहतमंद और तंदुरुस्त जिंदगी बसर कर सकें। मंडी बहाउद्दीन हुकूमत पंजाब की जानिब से कोरोना SOPs पर अमल दरामद के लिए डिप्टी कमिश्नर तारिक अली बसरा और DPO अली रजा का शहर का दौरा और शहरियों में मास्क भी तकसीम किए। मंडी बहाउद्दीन डिप्टी कमिश्नर तारिक अली बसरा और DPO सैयद अली रजा बुखारी ने अचानक जनरल बस स्टैंड और शहर के बाजारों का दौरा किया और शहरियों में मास्क तकसीम किए।
डिप्टी कमिश्नर का कहना था कि कोरोना वायरस एक खतरनाक बीमारी है, इस पर काबू पाने के लिए एसओपीज पर सख्ती से अमल दरामद करना लाजिम है। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान अहमद खान बुज़दार की हिदायत पर तौंसा और नवाही इलाकों में अरबों रुपए के मजीद राबिता सड़कों के मंसूबों का संगे बुनियाद रख दिया गया। तकरीब में कमिश्नर डेरा गाजी खान, डिप्टी कमिश्नर वज़ीर आला पंजाब के भाई सरदार उमर खान बुज़दार, असिस्टेंट कमिश्नर तौंसा राबिया सियाल और दीगर शरीक थे। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान अहमद खान बुज़दार की हिदायत पर तौंसा शरीफ में मंसूबों का संगे बुनियाद रखने की तकरीब का इनेकाद किया गया। महकमे प्रोविंशियल हाईवेज के अफसरान ने रोड्स के नए मंसूबों की अहमियत के हवाले से ब्रीफिंग दी। अफसरान को बताया गया कि नए मंसूबों में बोहड़ और नोतकपाड़ा से दरी ढोले वाली रोड की मुरम्मत, पुल संघड़ से बोहड़ रोड की तामीर की जाएगी। कमिश्नर डॉक्टर अरशाद अहमद ने कहा कि वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान अहमद खान बुज़दार की हिदायत पर तौंसा शरीफ और दीगर इलाकों में तरक्याती मंसूबों का जाल बिछाया जाएगा। महकमों के अफसरान को वाज़ेह हिदायत जारी कर दी गई हैं कि वो मटीरियल पर नजर रखें। मटीरियल के मयार और मुद्दत तकमील ये हरगिज समझौता नहीं किया जाएगा। गैर जानिबदार जराए से मंसूबों की चेकिंग भी करवाई जाएगी। थाना बख्शन खान पुलिस की बड़ी कार्रवाई, रॉबरी की वारदात ट्रेस, वारदात में मुलव्वस मुलजिमान गिरफ्तार, वारदात के दौरान इस्तेमाल होने वाला असलहा नाजायज बरामद भी कर लिया। चिश्तियां थाना बख्शन खान में रॉबरी की वारदात की इत्तला पर डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर बहावल नगर मोहम्मद जफर बुज़दार ने मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए SHO थाना बख्शन खान रज़ाक अहमद की सरबराही में स्पेशल टीम तश्कील दी। अल्लाह यार आसम ASI ने SHO की सरबराही में पुलिस टीम के हमरा कार्रवाई करते हुए जदीद तरीका तफ्तीश और टेक्नोलॉजी की मदद से रॉबरी की वारदात में मुलव्वस 3 मुलजिमान को ट्रेस करके गिरफ्तार कर लिया। मुलजिमान के कब्जा से माले मसरूका और भारी मिकदार में नाजायज असलहा बरामद कर लिया। कसूर पुलिस ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान के विजन पर अमल करते हुए ड्राइविंग लाइसेंस के हसूल को आसान बनाने के लिए ऑनलाइन सिस्टम का इफ्तिताह कर दिया। मजीद देखते हैं कसूर से आतिफ मुनीर की इस रिपोर्ट में। DPO कसूर इमरान किश्वर ने अवाम को ड्राइविंग लाइसेंस में मजीद सहूलियात फराहम करने के लिए ऑनलाइन सिस्टम का इफ्तिताह कर दिया। ऑनलाइन सिस्टम के तहत अब ड्राइविंग के लिए अप्लाई करने वाले अफराद का तहरीरी इम्तिहान भी ऑनलाइन होगा, जिसके लिए कंप्यूटर पर मतलूबा फर्द या खातून का शनाख्ती कार्ड नंबर अंदराज करने के बाद इसका ऑनलाइन टेस्ट जनरेट हो जाएगा। सवालात के जवाब को क्लिक करने के बाद इसी वक्त पास या फेल का रिजल्ट भी उम्मीदवार के सामने आ जाएगा। DPO कसूर इमरान किश्वर ने लाइसेंस के हसूल में रिश्वत व सिफारिश सिस्टम के खात्मे के लिए मजीद इंतजामात सख्त करने का अंदिया दिया। एक ऑनलाइन टेस्ट सिस्टम है और कंप्यूटर खुद ब खुद जनरेट करता है टेस्ट, और उसको हम मनूवर नहीं कर सकते। यानी इवन अगर ये स्टाफ जो है वो चाहे भी कि ये क्वेश्चन पूछना है या नहीं पूछना तो वो नहीं कर सकते। और ये एक बड़ा मेरा ख्याल है शफाफ निज़ाम है, और इससे मज़ीद जो लाइसेंसिंग सिस्टम है वो ना सिर्फ फैसिलिटेट हो रहा है बल्कि ये एक ट्रांसपेरेंट और फेयर मैकेनिज्म जो है उसको भी इंश्योर कर रहा है। ड्राइविंग लाइसेंस के हसूल के लिए DSP सैयद इशफाक काज़मी ने उम्मीदवारों को सिस्टम के मुतालिक आगाही भी दी, जबकि ड्राइविंग के हसूल के लिए उम्मीदवार रिश्वत के खात्मे पर खुश नजर आए। ये ऑनलाइन सिस्टम ये ना काफ़ी अच्छा गवर्नमेंट इक़दाम है, क्योंकि इससे ना करप्शन का खात्मा होगा और इससे काफ़ी आसानियाँ पैदा होंगी। पहले आते थे धक्के खाते थे, पता नहीं चलता था, कभी कोई नहीं है, कभी ये ना रिटर्न टेस्ट वहाँ होगा, कभी इधर होगा, कभी काफ़ी ज़्यादा चक्कर लगते थे। अब तो ये पता है कि एक पॉइंट पे हमें पता चलेगा कि हम पास होते हैं कि नहीं होते। ऑनलाइन ड्राइविंग लाइसेंस में अब तहरीरी इम्तिहान ऑनलाइन होने से न सिर्फ वक्त की बचत होगी बल्कि रिश्वत का भी खात्मा होगा। साथी रिपोर्टर उस्मान रशीद के साथ आतिफ मुनीर, TV टुडे न्यूज कसूर। कादिरपुर राम में कार की साइकिल सवार बच्चों को टक्कर, हादसे के बाद एक बच्चा जाँ बहक जबकि दूसरा शदीद जख्मी हो गया। लाश और जख्मी बच्चे को करीबी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। कादिरपुर राम में तेज रफ्तार की टक्कर के बाद साइकिल सवार बच्चा मौका पर ही दम तोड़ गया, जबकि दूसरे जख्मी होने वाले बच्चे को शदीद जख्मी हालत में अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। हादसा कार की तेज रफ्तारी के बायस पेश आया। पुलिस ने तफ्तीश शुरू कर दी। कसूर में बाअसर अफराद का नई नवेली दुल्हन पर तशद्दुद, बाअसर अफराद दुल्हन के चेहरे पर स्याही लगाकर डंडों से तशद्दुद का निशाना बनाते रहे। मुलजिम लड़की से शादी करना चाहता था। DPO कसूर की बरवक्त कार्रवाई पर 4 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया गया। कसूर में बाअसर अफराद का नई नवेली दुल्हन पर तशद्दुद, बाअसर अफराद दुल्हन के चेहरे पर स्याही लगाकर डंडों से तशद्दुद का निशाना बनाते रहे। मुलजिम लड़की से शादी करना चाहता था। DPO कसूर की बरवक्त कार्रवाई पर 4 मुलजिमान को गिरफ्तार भी कर लिया गया है। कसूर में बाअसर अफराद का नई नवेली दुल्हन पर तशद्दुद, बाअसर अफराद दुल्हन के चेहरे पर स्याही लगाकर डंडों से तशद्दुद का निशाना बनाते रहे। मुलजिम लड़की से शादी करना चाहता था।
DPO قصور کی بروقت کارروائی پر 4 ملزمان کو گرفتار بھی کر لیا گیا ہے۔ قصور سے آپ کو اپڈیٹ کیا جا رہا ہے۔ قصور میں بااثر افراد کی نئی نویلی دلہن پر تشدد۔ اور اب خبر یہ ہے کہ سعودی عرب میں پاک میڈیا فورم کی جانب سے استقبال رمضان کے حوالے سے تقریب منعقد کی گئی، جس میں مذہبی شخصیات نے قرآن پاک اور حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روشنی میں رمضان المبارک کے فیض و برکات کے بارے میں روشنی ڈالی۔ آئیے دیکھتے ہیں رانا عظیم کی اس رپورٹ میں۔ سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں پاکستانی صحافیوں کی تنظیم پاک میڈیا فورم کی جانب سے استقبال رمضان کی تقریب میں کمیونٹی ممبران کی بڑی تعداد موجود تھی۔ اس موقع پر مولانا عبدالمالک مجاہد، حافظ عبدالوحید اور رانا عبدالرؤف نے رمضان المبارک کے فیض و برکات کے حوالے سے کہا کہ رمضان المبارک اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ ہے۔ اس ماہ ہمیں صرف روزے کے متعلقہ ہی حکم خداوندی بجا نہیں لانا، بلکہ ایک اچھے مسلمان تاجر کی حیثیت سے ذخیرہ اندوزی، مہنگائی سے بھی بچنا ہے اور باہمی بھائی چارے کے تحت غریب اور مستحق افراد کی مدد کو یقینی بنا کر معاشرے میں ایک اچھی روایات کو بھی فروغ دینا ہے۔ اور روزہ واحد ایسی عبادت ہے جس کا اجر و ثواب اللہ نے اپنے پاس رکھا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ رمضان مبارک کی بھرپور تیاری کریں اور اس ماہ مبارک ماہ کی نیکیوں اور برکتوں کو سمیٹ لیں۔ تقریب سے پاک میڈیا فورم کے صدر ذکاء اللہ محسن اور جنرل سیکرٹری رانا محمد عظیم اور جوائنٹ سیکرٹری اجمل مہناز نے کہا کہ ہماری ہمیشہ یہ کوشش رہے گی کہ پاک میڈیا فورم کے پلیٹ فارم سے ایسی تقریبات کا انعقاد کرتے رہیں۔ کیمرامین اجمل کے ساتھ رانا عظیم، ٹی وی ٹوڈے، سعودی عربیہ، ریاض۔ ساہیوال میں لاکھوں روپے کی لاگت سے تعمیر ہونے والی یونین کونسل کی بلڈنگ مکمل نہ ہو سکی، البتہ بھیڑ بکریوں کا باڑہ ضرور بن گئی۔ ساہیوال کے نواحی گاؤں میں زیر تعمیر یونین کونسل کی بلڈنگ کی تعمیر مکمل نہ ہو سکی۔ بلڈنگ کی تعمیر مکمل نہ ہونے سے مقامی لوگوں نے بھیڑ بکریوں کے لیے چراگاہ اور باڑے کے طور پر استعمال کرنا شروع کر دی۔ لاکھوں روپے کی لاگت سے یونین کونسل کی بلڈنگ پر عوام کے ٹیکسوں کے پیسے کو بے دریغ ضائع کیا گیا۔ حکومت کی نااہلی کی وجہ سے لاکھوں روپے سے تعمیر ہونے والی یونین کونسل کی بلڈنگ پر لگا کر ضائع کر کے بھیڑ بکریوں کے لیے باڑہ بنا دیا گیا۔ پنجاب حکومت کی ناقص پالیسیز کی وجہ سے عوام کے ٹیکسوں کے پیسے کو بلا ضرورت ضائع کر کے قومی خزانے پر مزید بوجھ بڑھایا جا رہا ہے۔ اہل علاقہ نے وزیر اعظم پاکستان عمران خان سے نوٹس لے کر یونین کونسل کی بلڈنگ کو جلد مکمل کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ پیر محل میں موٹر سائیکل اور رکشہ میں تصادم، حادثے کے باعث 2 افراد جاں بحق ہو گئے۔ ریسکیو ٹیم نے لاشیں رورل ہیلتھ سینٹر رجانہ منتقل کر دی ہیں۔ پیر محل میں موٹر سائیکل اور رکشہ میں تصادم ہوا، جس کے نتیجے میں 2 افراد جاں بحق ہو گئے، جبکہ ریسکیو ٹیم نے لاشیں رورل ہیلتھ سینٹر رجانہ منتقل کر دیں۔ اپوڑا شہر میں آوارہ کتوں کی بھرمار، ہائی کورٹ کے حکم پر عمل درآمد نہ ہو سکا۔ آوارہ کتے کے کاٹنے سے بچہ شدید زخمی ہو گیا، بچے کو سول اسپتال اوباڑو ویکسین نہ مل سکی۔ آوارہ کتوں کے کاٹنے کے خوف سے علاقہ مکین گھروں تک ہی محدود ہو کر رہ گئے۔ اوباڑو شہر بھر میں آوارہ کتوں کی بھرمار، ہائی کورٹ کے حکم پر بھی عمل درآمد نہ ہو سکا۔ آوارہ کتے کے کاٹنے سے بچہ شدید زخمی ہو گیا۔ UNHCR کی جانب سے خیبر پختونخوا ایمرجنسی سروس ریسکیو کے بہترین کاوشوں اور خدمات کی بدولت 97 ملین روپے کی لاگت سے 14 جدید ایمبولینس تحفہ کے طور پر فراہم کر دی گئی، جو کہ صوبہ بھر کے مختلف اضلاع کو فراہم کر دی جائیں گی۔ اس پر رپورٹ کر رہے ہیں نوشہرہ سے ماجد خٹک۔ نوشہرہ میں UNHCR کی طرف سے تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں UNHCR کی جانب سے خیبر پختونخوا ایمرجنسی سروس ریسکیو 1122 کو 97 ملین روپے کی لاگت سے 14 جدید ایمبولینس فراہم کر دی گئی۔ UNHCR کے ریجنل ڈائریکٹر برائے ایشیا اینڈ پیسیفک نے اپنے ایک ویڈیو پیغام میں کہا کہ صوبائی حکومت کے ایمبولینس کا تحفہ ان کی بہترین کاوش اور خدمات کا مظہر ہے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ڈائریکٹر جنرل ریسکیو 1122 ڈاکٹر خطیر احمد نے کہا کہ ریسکیو سروس اس وقت صوبے کے 32 اضلاع میں موجود ہے، جبکہ UNHCR کی جانب سے فراہم کی گئی 14 ایمبولینس کو صوبے کے مختلف اضلاع کو حوالے کیا جائے گا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ اس سے قبل بھی ادارے نے 5 ایمبولینس فراہم کی، جن کو ریسکیو 1122 کے حوالے کیا گیا۔ ماجد خٹک، ٹی وی ٹوڈے نیوز، نوشہرہ۔ کیسا کرونا اور کہاں کے SOPs؟ مردان میں کرونا SOPs کی خلاف ورزی دھڑلے سے جاری، کاٹلنگ چونگی منڈی مویشیاں، میلہ سج گیا، شہریوں کا رش، SOPs کو ہوا میں اڑا دیا گیا، انتظامیہ خاموش تماشائی۔
کیسا کورونا اور کہاں کے ایس او پیز؟ مردان میں کورونا ایس او پیز کی خلاف ورزی دھڑلے سے جاری. کاٹلنگ، چونگی، منڈی، مویشیاں اور میلہ سج گیا. شہریوں کا رش، ایس او پیز کو ہوا میں اڑا دیا گیا. مظفر گڑھ میں یونیورسٹی کے مطالبے کے حوالے سے وکلا کی ہڑتال. یونیورسٹی کی تعمیر کے حوالے سے اپنا وعدہ پورا کریں، وکلا کا مطالبہ. مظفر گڑھ میں یونیورسٹی کے مطالبے کے حوالے سے ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن نے مکمل ہڑتال کی. ڈپٹی کمشنر آفس میں وکلا نے یونیورسٹی کے مطالبے کے حوالے سے ڈپٹی کمشنر مظفر گڑھ امجد شعیب ترین کو قرارداد بھی پیش کی. ریلی میں شریک وکلا کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کا تعلق سرائیکی خطے سے ہے. انہوں نے دورہ مظفر گڑھ کے دوران فروری 2020 میں یونیورسٹی آف مظفر گڑھ کی تعمیر کا اعلان کیا تھا. انہوں نے مطالبہ کیا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب یونیورسٹی کی تعمیر کے حوالے سے اپنا وعدہ پورا کریں اور آنے والے بجٹ میں یونیورسٹی آف مظفر گڑھ کے لیے فنڈز مختص کریں. کاموکی میں ڈپٹی کمشنر گجرانوالہ کا شہر کے مختلف مقامات کا دورہ. ڈی سی نے گندم خریداری مرکز کا دورہ کرتے ہوئے سرکاری گوداموں میں انتظامات کا جائزہ لیا. ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ سرکاری ہدف پورا نہ ہونے تک آڑھتیوں کو گندم خریدنے نہیں دی جائے گی. کاموکی تھانہ سٹی کے علاقہ میں پتنگ بازی کا سلسلہ نہ تھم سکا. بھولا پیر کے قریب ڈور پھرنے سے موٹر سائیکل سوار شدید زخمی ہو گیا. زخمی کو تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل کر دیا گیا. کاموکی تھانہ سٹی کے علاقہ میں پتنگ بازی کا سلسلہ جاری. بھولا پیر کے قریب ڈور پھرنے سے موٹر سائیکل سوار شدید زخمی ہو گیا. بہاولپور کے علاقے لال سوہانرہ میں عوام مارکیٹس میں بغیر ماسک پھرنے لگی. تاجروں نے بھی حکومتی احکامات ہوا میں اڑا دیے. پولیس چوکی لال سوہانرہ نے مبینہ طور پر تاجروں میں میل ملاپ کر رکھا ہے. لال سوہانرہ میں عوام بلا خوف بغیر ماسک بازاروں میں پھرنے لگی. پولیس چوکی لال سوہانرہ کورونا ایس او پیز پر عمل کروانے میں مکمل طور پر ناکام. لال سوہانرہ پولیس نے تاجر حضرات سے مبینہ طور پر مکا کر کے شہریوں کی قیمتی زندگیاں داؤ پر لگا دی. تاجر حضرات کورونا ایس او پیز پر عمل کرانے میں مکمل طور پر ناکام، جبکہ شہریوں کا حکام بالا سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ. چوک مرکلے میں واٹر فلٹریشن پلانٹ انتظامیہ کی غفلت کے باعث خراب اور ناکارہ ہو چکا ہے. واٹر فلٹریشن والا پانی پینے سے شہری پیٹ کی بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں. چوک مرکلے سے ہمارے نمائندے ذاکر حسین کی رپورٹ دیکھیے. اس وقت موجود ہوں چوک مرلے واٹر فلٹریشن پلانٹ پر. چوک مرلے واٹر فلٹریشن پلانٹ لاکھوں روپے کی لاگت سے لگایا گیا تھا، جو کہ انتظامیہ کی غفلت اور عدم توجہ کے باعث خراب اور ناکارہ ہو چکا ہے. چوک مرلے اور دیگر آبادی کی شہری سے آئے روز پیٹ کی بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں. میرے ساتھ چوک مرلے کے شہری موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. پورے مرلے چوک میں ایک ہی فلٹریشن پلانٹ ہے اور یہاں کی آبادی بہت زیادہ ہے. پانی تو ہم پی رہے ہیں لیکن یہ بور کا پانی ہے، فلٹر نہیں کیا ہوا، جس کے پینے کی وجہ سے ہم مختلف بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں. ہماری گورنمنٹ آف پنجاب، ڈی سی او پاک پتن اور اے سی آری والا سے گزارش ہے کہ جلد از جلد اس کا نوٹس لے کے اس فلٹریشن کو مرمت کیا جائے تاکہ ہم اس کا پانی پی کے بیماریوں میں مبتلا ہونے سے بچ سکیں. ایسی پانی لائن آیا فلٹر پلانٹ تو پانی بالکل نکارا ہے، پانی پینے کے لیے قابل نہیں. گفتگو سنی، ان کا کہنا تھا کہ واٹر فلٹریشن والا پانی خراب اور ناکارہ ہے اور واٹر فلٹریشن والا پانی پینے سے لوگ پیٹ کی بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں. شہریوں نے متعلقہ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ واٹر فلٹریشن پلانٹ کی مرمت کی جائے تاکہ واٹر فلٹریشن والا پانی پینے سے لوگ نیو سروس رولز میں مالاکنڈ لیویز فورسز کے اسکیلز میں کمی اور سرکاری اداروں میں مداخلت کے خلاف مالاکنڈ کے تمام اپوزیشن جماعتوں نے دھرنے کا اعلان کر دیا. مزید تفصیلات مالاکنڈ سخاکور سے طاہر اکبر کی اس رپورٹ میں. نئے سروس رولز میں مالاکنڈ لیویز فورس کے اسکیل میں کمی اور سرکاری اداروں میں مداخلت کے خلاف مالاکنڈ کے تمام اپوزیشن جماعتوں نے آل پارٹیز کانفرنس کا انعقاد کیا، جس میں لیویز کے پرانے ڈیوز کی بحالی اور حکومت پٹ کے کارکنوں کی طرف سے سیاسی اداروں میں مداخلت بند کرنے کا مطالبہ کیا گیا. اے پی سی اجلاس میں جمعرات تک لیویز رولز سے متعلق جاری شدہ نوٹیفیکیشن واپس نہ لینے کی صورت میں بروز جمعہ مشترکہ احتجاجی دھرنا دینے کا بھی اعلان کیا گیا. آل پارٹیز کانفرنس تورموڈ ریسٹ ہاؤس میں مسلم لیگ کے ضلعی صدر سجاد خان کے زیر صدارت میں منعقد ہوا، جس میں سابق ممبر صوبائی اسمبلی سید محمد شاہ کے علاوہ پی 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 کے ضلعی صدر سید احمد شاہ باچا، این پی کے ضلعی صدر اعجاز علی خان، پختونخوا ملی عوامی پارٹی کے ضلعی صدر حمید خان، حاجی محمد طیب، ارشاد خان نعمان، محمد رازق ایڈوکیٹ، گلزمان خان، ابرار منصور، صفدر عباس، الحاج محمد عیسیٰ خان، پیر عظمت شاہ، حاجی شاکر اللہ، سکندر حید نے بھی خطاب کیا. اے پی سی اجلاس میں کہا گیا کہ ماہرین اور مالاکنڈ کی سیاسی علاقائی مشران سے صلاح مشورے بغیر بنے گی نئی ظالمانہ اور احقانہ رولز میں 237 لیوز اہلکاروں کو بیک وقت
فارغ کرنے سے سینکڑوں گھروں کی چوڑی ٹھنڈی پڑ گئی، جبکہ باقی پوسٹ میں مایوسی تھی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی ہدایت پر ضلع ڈیرہ غازی خان میں اس سال 4 کی بجائے 5 رمضان بازار لگیں گے۔ پہلی مرتبہ موبائل رمضان بازار لگانے کا بھی فیصلہ کیا گیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر ڈیرہ غازی خان کیپٹن ریٹائرڈ محمد علی اعجاز نے رمضان بازار کے لیے متعلقہ محکموں کے فوکل پرسن مقرر کر دیے ہیں۔ زراعت اور لائف سٹاک کے فیئر پرائز شاپ کے علاوہ میڈیکل کیمپ، شقایہ سیل، سیکیورٹی پارکنگ اور دیگر انتظامات ہوں گے۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ ڈیرہ غازی خان میں پرانی غلہ منڈی اور چوڑہٹہ میں رمضان بازار قائم ہوں گے۔ تونسا میں فوجی پڑاؤ اور چٹا میں یونین کونسل سے متصل رقبہ پر رمضان بازار قائم ہوگا اور اس مرتبہ 5واں رمضان چوٹی زیری میں بھی قائم کیا جائے گا۔ خانیوال میں پولیس مقابلہ میں شہید ہونے والے کانسٹیبل وقاص عظیم کو سپرد خاک کر دیا گیا۔ نماز جنازہ میں ریجنل پولیس آفیسر سید خرم علی شاہ، ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر محمد علی وسیم، ڈپٹی کمشنر آقا ظہیر عباس شیرازی اور حکومتی نمائندگان، شہید کے والد ریٹائرڈ سب انسپکٹر محمد ارشاد سمیت ممبران امن کمیٹی، علماء کرام، وکلا برادری، صحافی برادری، پولیس افسران و جوانوں، حساس اداروں کے افسران اور شہید کے لواحقین نے شرکت کی۔ ریجنل پولیس سید خرم علی نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ شہید کانسٹیبل وقاص عظیم کی قربانی کو فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر نے کہا کہ شہید کانسٹیبل وقاص عظیم نے اپنی جان کا نذرانہ دے کر اپنے آپ کو امر کر لیا ہے، ان کی قربانی رائیگاں نہیں جائے گی۔ ڈپٹی کمشنر آقا ظہیر عباس شیرازی کا کہنا تھا کہ جرائم پیشہ عناصر کے خلاف لڑتے ہوئے شہید کانسٹیبل وقاص عظیم نے اپنی جان قربان کر کے ملک پاکستان اور محکمہ پولیس کا نام فخر سے بلند کیا ہے۔ اور اب خبر یہ ہے کہ اٹک میں کورونا ایس او پیز کی خلاف ورزیاں، ڈی سی ان ایکشن، شہر گردونواں کے 2 شادی ہال سمیت کئی ہوٹل سیل، مقدمہ درج، لاکھوں روپے جرمانہ عائد کر دیا گیا۔ اٹک میں کورونا ایس او پیز کی خلاف ورزیوں پر ڈپٹی کمشنر علی عنان قمر ایکشن، شہر اور گردونواں میں کارروائیاں کرتے ہوئے 2 شادی ہالز اور کئی ہوٹل سیل کر دیے۔ ضلعی انتظامیہ نے شادی ہالز اور ہوٹل مالکان کو 2 لاکھ سے زائد جرمانہ بھی عائد کر دیا، جبکہ ایک شادی ہال مالک کے خلاف مقدمہ بھی درج کر لیا گیا ہے۔ مصطفیٰ آباد میں کورونا ایس او پیز کی خلاف ورزی پر 2 میرج ہال سیل کر دیے گئے۔ ایک میرج ہال میں شادی اور دوسرے میں ولیمہ کی دعوت چل رہی تھی۔ مصطفیٰ آباد میں چودھری مراتب علی سندھو مالک سندھو میرج ہال، جاوید مسیح مینیجر شیر روبانی میرج ہال کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ سندھو میرج ہال میں 200 افراد دعوت ولیمہ میں شریک تھے، جبکہ شیر روبانی میرج ہال میں شادی کی تقریب میں 250 افراد شریک تھے۔ دونوں ہالز میں عوام کا رش تھا، ماسک اور سینیٹائزر کا انتظام بھی نہ تھا، عوام کو فاصلے پر بھی نہ بٹھایا گیا تھا۔ تتا پانی آزاد کشمیر کورونا وائرس کے وار جاری پرائیویٹ کالج میں 6 طلباء کے کورونا ٹیسٹ پازیٹیو آ گئے، جس کی وجہ سے کالج کو سیل کر دیا گیا۔ کورونا وائرس کی تیسری لہر نے خطرناک صورتحال اختیار کر لی۔ آزاد کشمیر میں کورونا کیسز میں اضافہ ہونے لگا۔ تتا پانی پرائیویٹ کالج کے 6 طلباء کے کورونا ٹیسٹ پازیٹیو آ گئے، جس کے بعد انتظامیہ نے کالج کو سیل کر کے سرخ جھنڈا لہرا دیا۔ انتظامیہ نے شہریوں سے اپیل کی ہے کہ ہیلتھ ایس او پیز پر عمل درآمد کریں تاکہ اس خطرناک وائرس سے بچا جا سکے۔ شاہ جمال کے نواحی موضع بستی سندھیلا میں بچوں کی لڑائی میں بڑے کود پڑے، دلاور نامی بچہ شدید زخمی، بچے کے والد کی درخواست پر کارروائی شروع کر دی گئی۔ شاہ جمال کے نواحی موضع بستی سندھیلا میں محمد ریاض اور محمد رمضان کے بچے آپس میں لڑ رہے تھے۔ محمد ریاض موقع پر پہنچ گیا، اس نے محمد رمضان کے بیٹے 7 سالہ دلاور کو شدید زخمی کر دیا، جس کی آنکھ سایہ ہونے کا خطرہ بھی ہے۔ پولیس تھانہ شاہ جمال نے محمد رمضان کی درخواست پر کارروائی شروع کر دی ہے۔ ٹنٹو رحیم خان کے ساتھ گاؤں مصری خان جمالی میں اسکول کی بلڈنگ زبوں حالی کا شکار، گاؤں سمیت کئی دیہاتوں کے بچے تعلیم جیسے زیور سے محروم۔ علاقہ مکینوں نے اسکول تعمیر کرانے کا مطالبہ کیا ہے۔ قاچو کے گاؤں مصری جمالی کا اسکول بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گیا ہے، اسکول کی باؤنڈری بھی گر گئی ہے اور اسکول میں نہ فرنیچر ہے اور نہ ہی کھڑکیاں اور دروازے۔ اسکول میں ایک استاد تو مقرر ہے لیکن اکثر غیر حاضر رہتا ہے، جس کے باعث بچوں نے بھی اسکول آنا چھوڑ دیا ہے۔ سینکڑوں بچے تعلیم حاصل کرنے کی عمر میں بکریاں چرانے پر مجبور ہو گئے ہیں۔ گاؤں کے رہائشیوں نے اپنے حلقے سے منتخب نمائندوں وزیر اعلیٰ سندھ وزیر تعلیم سے مطالبہ کیا کہ اسکول کی بلڈنگ دوبارہ تعمیر کروا کر اسکول میں فرنیچر دے کر اساتذہ مقرر کیے جائیں تاکہ ہمارے بچے بھی پڑھ سکیں۔ مردان کے علاقے تخت بھائی میں سرکاری آٹے کے حصول کے لیے شہریوں کی لمبی قطاریں لگ گئیں، شہری گھنٹوں انتظار کر کے ذلیل و خوار ہونے لگے۔ مردان کے علاقے تخت بھائی کے سستا بازار میں آٹے کے حصول کے لیے شہریوں کی لمبی قطاریں لگ گئیں، شہری گھنٹوں انتظار کے بغیر ہی گھروں کو لوٹنے لگے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ ایک طرف آٹے کی کمی ہے تو دوسری طرف سرکاری آٹے کے
सेल पॉइंट्स भी कम है, जबकि भाई सस्ता बाजार में आटा कम होने की वजह से शहरियों की कतार सस्ता बाजार से लेकर सड़क के किनारे तक पहुंच गई। शहरियों का कहना है कि कोई पुरसाने हाल नहीं, गरीब शहरी हर रोज आते हैं लेकिन लंबी कतार और आटा कम होने की वजह से वापस चले जाते हैं। शहरियों ने मुतालबा किया कि हुकूमत सरकारी आटा के पॉइंट्स को बढ़ा दे ताकि शहरियों को आटा हर जगह मिल सके। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए अब खबर शामिल करते हैं। ओवरसीज पाकिस्तानियों के मसाइल के हल के लिए इजलास का इनेकाद किया गया। डिप्टी कमिश्नर राजा मंसूर अहमद ने सदारत की। इजलास में ADCR उस्मान खालिद, AC ननकाना सौलत वट्टू, AC शाहूर सबा सहर समेत तमाम मुतल्लिका इदारों के अफसरान और नुमाइंदगान की शिरकत। इजलास में 9 केसों की समाअत की गई और जल्द अज जल्द हल करवाने की यकीन दहानी भी करवाई गई। डिप्टी कमिश्नर राजा मंसूर अहमद ने कहा कि ओवरसीज पाकिस्तानियों के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल किए जा रहे हैं। मुल्की मफाद की खातिर दयारे गैर में सऊबतें बर्दाश्त करके मुल्की तरक्की और खुशहाली के लिए कलीदी किरदार अदा कर रहे हैं। इन्हें इज्जत व तौकीर देना और वतन अजीज में इनके खानदानों इमलाक का तहफ़्फ़ुज़ बुनियादी जिम्मेदारी है। दूसरी जानिब ओवरसीज पाकिस्तानियों के जायज काम कलील मुद्दत में हल किए जाएंगे। मियां चन्नू में 65 साला मजहर नामी आदमी को नामालूम अफराद ने फायरिंग करके कत्ल कर दिया। पुलिस ने मकतूल के भतीजे की मुद्दत में मुकदमा दर्ज कर दिया। मियां चन्नू के इलाके गनी कॉलोनी में 65 साला मजहर नाम के आदमी को मौत के घाट उतार दिया गया। लर्जाखेज कत्ल की इत्तला मिलते ही पुलिस जाए वकूआ पर पहुंच गई और मौका से शवाहिद इकट्ठे किए। मकतूल गुज़श्ता रोज मजहर अपने घर के बाहर गली में मुर्दा हालत में मिला, जबकि मकतूल को खंजर और पिस्टल के फायर करके कत्ल किया गया। लाश को पोस्टमार्टम के लिए मुर्दा खाने मुंतकिल करके कार्रवाई शुरू कर दी गई। गुजरखान में पुलिस का वार्ड नंबर 9 में मुनशियात फरोशी के अड्डे पर छापा। बदनामे जमाना मुनशियात फरोश की पुलिस पार्टी पर फायरिंग। जवाबी फायरिंग में मुनशियात फरोश मारा गया। पुलिस थाना गुजरखान में SHO मलिक खिजर हयात की ज़ेर निगरानी वार्ड नंबर 9 में मुनशियात फरोशी के अड्डे पर छापा मारा, जिस पर बदनामे जमाना मुनशियात फरोश हारून मजीद ने पुलिस पार्टी पर फायरिंग की। जवाबी फायरिंग में हारून मजीद मारा गया। ASP गुजरखान हिना नेक बख्त ने मीडिया को बताया कि मुल्जिम रिकॉर्ड याफ्ता है, जो थाना गुजरखान, दीना और कल्लर सईदाम पुलिस को 18 मुख्तलिफ मुकदमात में मतलूब था। और अब खबर यह है कि करोड़ पक्का में रेवेन्यू मसाइल के हल के लिए पटवारी भर्ती किए जा रहे हैं। 31 सीटों के लिए 1600 उम्मीदवारों ने दरख्वास्तें जमा करवा दी हैं। पहले मराहिल में उम्मीदवारों से इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट लिए जा रहे हैं। असिस्टेंट कमिश्नर नईम बशीर सेंटर्स का दौरा किया। रेवेन्यू मसाइल के हल के लिए पटवारी भर्ती का अमल जारी है। तहसील करोड़ पक्का में 31 सीटों के लिए 1600 उम्मीदवारों ने दरख्वास्तें जमा करवाई हैं। पहले मरहले में उम्मीदवारों के इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट लिए जा रहे हैं। असिस्टेंट कमिश्नर नईम बशीर ने सेंटर्स का दौरा करके सूरत हाल का जायजा लिया। असिस्टेंट कमिश्नर नईम बशीर का कहना था कि उम्मीदवारों के लिए 3 सेंटर गवर्नमेंट हाई स्कूल, सोशल हाई स्कूल और इस्लामिया पब्लिक स्कूल बनाए गए। 166 दरख्वास्तें मुस्तरद की गई। 2 अक़लियत उम्मीदवारों ने भी टेस्ट में हिस्सा लिया। असिस्टेंट कमिश्नर फिरोजवाला मजहर अली सर्वर का चीफ ऑफिसर फिरोजवाला उस्मान लियाकत के हमरा नैन सुख में कोरोना वायरस के SOPs की खिलाफ वर्जी पर कार्रवाई, मुख्तलिफ दुकानें सील और मुतअद्दिद को जुर्माने। नैन सुख में कोरोना वायरस की आगाही मुहिम के सिलसिला में लोगों में मास्क भी तकसीम किए गए। असिस्टेंट कमिश्नर फिरोजवाला मजहर अली सर्वर का चीफ ऑफिसर उस्मान लियाकत और अमला म्यूनसिपल कॉरपोरेशन कोट अब्दुल मालिक के हमरा नैन सुख चौक में कोरोना वायरस की SOPs की खिलाफ वर्जी पर कार्रवाई। SOPs की खिलाफ वर्जी पर मुतअद्दिद दुकानें सील करके जुर्माने भी किए गए, जबकि अवामी आगाही मुहिम में मास्क तकसीम किए गए और शहरियों को कोरोना वायरस SOPs पर अमल दरामद पर अमल करने की तलकीन की गई। इस मौका पर असिस्टेंट कमिश्नर का कहना था कि हुकूमत पंजाब के कोरोना SOPs पर अमल दरामद करवाया जाएगा। जो शहरी या दुकानदार कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी करेगा, इसके खिलाफ भरपूर कार्रवाई की जाएगी। कोरोना SOPs पर अमल करके हम खुद को, अपने प्यारों और इस वबा से महफूज रख सकते हैं। रावलपिंडी में रावल डिवीजन पुलिस की मुनशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाई। 3 मुनशियात फरोश गिरफ्तार। मुनशियात फरोशों से 4 किलो से जायद चर्स बरामद करके अलग अलग मुकदमा दर्ज कर लिए गए। SHO रत्ता अमराल पीर बधाई और रवाद खान ने अपनी टीमों के हमरा कार्रवाई करते हुए मुनशियात फरोशों को गिरफ्तार कर लिया। मुनशियात फरोश फैसल से 1350 ग्राम चर्स, शकील से 1620 ग्राम चर्स और बिलावल से 1630 ग्राम चर्स बरामद हुई। SP रावल ज़ियाउद्दीन अहमद ने कहा कि मुआशरे से मुनशियात जैसे नासूर के खात्मे के लिए मुनशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी रखा जाएगा। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट के लिए देखते रहिए TV टुडे।